जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जां है, तमाशा नहीं है। देखिए मेरे दोस्तों कि ये जो दुनिया है ये फानी है, कुछ आए कुछ चले गए, किसी ने भी इधर मुस्तकिल नहीं रहना। आज हमारा जो वीडियो का मौजू है वो बहुत ही कमाल का बेहतरीन मौजू है। वो है नमाज के ऊपर कि हम बैठकर नमाज पढ़ सकते हैं कि नहीं। अगर पढ़ सकते हैं तो उसकी क्या वजूहात होनी चाहिए। हम तो नमाज पढ़ते हैं, हम मुसलमान हैं ना, तो हम फिर नमाज तो पढ़ते हैं, तो हमें नमाज पढ़ने का तरीका तो आना चाहिए। हमें नमाज को अदा करने का प्रॉपर सीखना चाहिए, तरीका आना चाहिए। ही हम नमाज में अक्सर गलतियां कर जाते हैं जिसकी वजह से हमारी नमाज रह जाती है। एक सही सलामत बस थोड़ा सा बुखार है तो वो बैठकर नमाज पढ़ता है। आजकल ये मस्जिदों में आम है, फर्ज रखते हैं वो बैठकर पढ़ देते हैं। उनसे पूछा जाए क्यों, थोड़ा सा बुखार है मुझे, थोड़ा सा सिर दर्द कर रहा है, या फर्ज रखते हैं, फर्ज नमाज वो बैठकर अदा कर देते हैं। तो आगे वीडियो को मुकम्मल देखिएगा कि अगर बैठकर ये बिला उज़र पढ़ेंगे तो इसकी क्या मामलात हैं। तो देखिए, ये सिर्फ वीडियो इतनी मेहनत करके आपके लिए बनाई जाती है, तो आपका भी हक बनता है इसको पूरा देखने का, इन पूरे शरीयत के मसले को सीखने का, अपने दोस्तों के साथ शेयर करके उनको बताने का। कोई भी एक छोटी सी बात आपके जरिए किसी तक पहुंच गई और वो उसने उसके ऊपर अमल कर लिया तो ये आपके लिए सदका जारिया है, उसकी पता नहीं कितनी नमाजें खराब होने से बच जाएंगी। तो देखिए, सबसे पहले आगे जाने से पहले आपने छोटा सा काम करना है। वो क्या है, क्योंकि ये आपका भी चैनल है, ये सबका चैनल है, ये हमने अपने मुसलमान भाइयों के लिए ही इस चैनल को बनाया है कि वो इस चैनल से फायदा ले सके। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी हर न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। जो हमारा मकसद है वीडियो बनाने का, हमारा वो मकसद पूरा हो जाए। अगर हमारी वीडियो कुछ देख लें, उनसे फायदा उठा लें तो हमारे लिए सदका जारिया है। हम दुनिया से चले भी जाएंगे तो हमें उसका सवाब मिलता रहेगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्ली अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। वो सजदों के शौकीन गाजी कहाँ हैं, ज़मीं पूछती है नमाजी कहाँ है। आजकल के दौर में हमने जगह जगह तो मसाजिद के लिए बना दी गई हैं, मसाजिद भी खूबसूरत बनाई हैं, पर हम उसको आबाद करने में नाकाम हो चुके हैं। जी नाजरीन, आज का जो हमारा मौजू है वो है नमाज के अहम सवालात और उनके जवाबात। तो ये मौजू मुकम्मल देखिएगा, बहुत अहम सवाल किए गए हैं और इनके जवाब भी बहुत बेहतरीन हैं जो कभी भी आपने सुने नहीं होंगे, और ये आपके मालूमात में इजाफा करेंगे, क्योंकि नमाज के हवाले से हमें मालूमात होनी चाहिए। क्योंकि हम नमाज तो पढ़ते हैं, हमें उसके तरीक़ेकार का पता नहीं है, इसलिए हम अपनी नमाजों को ज़ाया कर देते हैं। सबसे पहले नमाज सीखें, फिर उसके बाद पढ़ें। अवरहार हम क्या करते हैं, जिस तरह हम नमाज दूसरों को पढ़ते हुए देखते हैं उसी तरह हम पढ़ना शुरू कर देते हैं। तो चलिए, वीडियो देखने से पहले जो दोस्त अहबाब मेरा चैनल देख रहे हैं, मेरी वीडियो देख रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन लाजमी दबा दें, क्योंकि मेरी हर न्यू वीडियो आप तक लाजमी पहुंच सके। क्यों, ये हम सब का चैनल है, ये आपका चैनल है। इस चैनल को बनाने का मकसद ही हमारा दीन का काम करना है। चलिए अपने मौजू की तरफ बढ़ते हैं। पहला सवाल तो ये है, कौन कौन सा बंदा कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ सकता है।
آئیے پہلے اس کا جواب لیتے ہیں۔ اس کا جواب کیا ہے؟ کرسی پر وہ بندہ نماز بیٹھ کر پڑھ سکتا ہے۔ پہلے تو اس بات پر چلتے ہیں کہ اگر بندہ سجدہ نہیں کر سکتا صرف، یا نیچے سجدے کے لیے جا نہیں سکتا، اس کے گوڈوں کا مسئلہ ہے، وہ نیچے سجدے کے لیے جا نہیں سکتا، تو پھر وہ کیا کرے؟ اگر اس بندے کی کمر ٹھیک ہے، اس دوست اس بھائی کی کمر ٹھیک ہے، باقی سارا حصہ کام کر رہا ہے، بس گوڈوں کا مسئلہ ہے، اگر بیٹھ جائے تو کھڑا ہونا دشوار ہے، تکلیف دہ عمل ہے، تو پھر وہ کیا کرے گا؟ وہ تو کھڑا ہو کر مکمل نماز پڑھے گا، یعنی وہ پیچھے اپنے کرسی رکھ لے، کرسی رکھ کر وہ کھڑا ہو جائے، کھڑا ہو کر قیام کرے، قرات سنے، پھر اس کے بعد رکوع کرے، رکوع کرنے کے بعد وہ ایسے کرسی پر بیٹھ جائے، بیٹھنے کے بعد وہ سجدے میں چلا جائے، اتنا جھکے کہ اس کو پتا ہو کہ واقعہ ہی جو بھی دیکھے گا وہ سمجھے گا کہ اس نے سجدہ کیا ہے۔ پہلا مسئلہ یہ ہو گیا۔ اس میں ہی دوسرا مسئلہ یہ ہے، اگر کوئی دوست احباب کمر کا مسئلہ ہے، وہ جھک بھی نہیں سکتا، کھڑے ہونے کا بھی مسئلہ ہے، وہ کھڑا بھی نہیں ہو سکتا، اس کے لیے کیا حکم ہے؟ وہ کس طرح نماز پڑھے گا؟ آئیے سنتے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے اللہ اکبر کہہ کر اپنے ہاتھوں کو باندھ لینا ہے۔ پھر آپ نے جب رکوع کرنا ہے تو آپ نے اپنے ہاتھوں کو، گھٹنوں کو پکڑ لینا ہے۔ گھٹنوں کو جب آپ نے پکڑ لینا ہے، پھر آپ نے گردن کو اتنا جھکا لینا ہے۔ اتنا جھکانے کے بعد آپ نے تسبیحات پڑھ کر جب آپ نے رکوع سے اوپر آنا ہے تو آپ نے گردن کو بالکل سیدھا اور آپ نے ہاتھوں کو گھٹنوں کے اوپر رکھ لینے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے جب سجدہ کرنا ہے تو یہ یاد رکھے گا، جب سجدے کے لیے جھکنا ہے تو آپ کی گردن رکوع سے زیادہ جھکی ہو، جیسے کہ یہ میں سجدہ کرنے لگا ہوں، یہاں تک میں نے رکوع میں جھکائی تھی اور تھوڑا سا اور یہاں تک آپ نے سجدے میں جھکانی ہے۔ یہ اس بندے کے لیے نماز ہے جس کی کمر کا مسئلہ ہے اور نیچے اٹھنے بیٹھنے کا مسئلہ ہے، یہ اس طرح نماز پڑھے گا۔ اگر وہ کوئی بھی اپنا حصہ ہلا نہیں سکتا تو وہ بیٹھ کر اشارے کے ساتھ پڑھ لے گا، ٹھیک ہے؟ اگر وہ بیٹھ بھی نہیں سکتا تو شریعت نے اجازت دی ہے وہ لیٹ کر بھی اشارے کے ساتھ پڑھ سکتا ہے۔ دیکھیے ایک سوال میں کتنے مسئلے اور کتنے جواب نکل آئے۔ آگے دوسرا سوال یہ ہے، کیا صحیح بندہ بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے؟ فرض نماز پڑھ سکتا ہے؟ دیکھیے بیٹھ کر کوئی بھی بندہ نماز نہیں پڑھ سکتا، فرض نماز، اگر کوئی عذر نہ ہو، اس کو کھڑے ہو کر پڑھنی ہی پڑے گی۔ جس طرح واجب ہے، جس طرح کچھ رکھتے واجب ہیں، وہ بھی اس کو کھڑے ہو کر پڑھنی پڑیں گی۔ تو اس لیے اپنی نمازوں کو خراب مت کیجیے۔ اگر کوئی شرعی عذر ہے آپ کے ساتھ، کوئی بیماری ہے، کوئی لقوہ پڑ گیا ہے، کوئی فالج ہو چکا ہے کہ آپ کا جسم حرکت نہیں کر سکتا، آپ اٹھ بیٹھ نہیں سکتے، تو پھر شریعت اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ آپ بیٹھ کر پڑھ لیں، آپ بیٹھ کر نماز پڑھیں۔ اگر آپ بیٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتے تو آپ اشاروں کے ساتھ پڑھیں، آپ اشاروں کے ساتھ بھی نہیں پڑھ سکتے تو آپ لیٹ جائیں، لیٹ کر آنکھوں کے اشاروں کے ساتھ پڑھ لیں نماز۔ دیکھیے شریعت ہماری کتنی نرم ہے، کہ شریعت ہمارا کتنا خیال رکھتی ہے کہ شریعت میں ہم ڈل نہیں سکتے تو ہم کس طرح شریعت کے دائرے کے ساتھ چلیں۔ دیکھیے جو شریعت کو چھوڑ کے چلے گا وہ کسی بھی جگہ کامیاب نہیں ہوگا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں حق بیان کرنے، سچ بولنے اور سچ ہی دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔